मैं हूं नासिर जमाल, द न्यूज़ 66 में खुशामदीद। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो काफ़ी मीडिया पे छाए हुए हैं और ये 3 दिन हो गए हैं कि वो काफ़ी मीडिया पे डिस्कस हो रहे हैं, सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे। लेकिन इसमें एक बात को भूल रहे हैं कि ये सिर्फ जहांगीर तरीन साहब नहीं थे, इसमें 6 ग्रुप इन्वॉल्व हैं और उसमें जो है पहले नंबर पे आता है जहांगीर तरीन साहब। यानी कि वो सबसे ज़्यादा उन्होंने स्कैम किया, लेकिन पहले नंबर पे मैं इसलिए क्योंकि मैंने ख़ुद पीटीआई को वोट दिया था, तो इसलिए मैं अपनी पार्टी का बंदा जो है वो पहले नंबर पे ले आता हूँ। दूसरे नंबर पे जो है वो नवाज़ शरीफ फैमिली है, शरीफ फैमिली, शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ साहब। ये तो हो नहीं सकता, जहाँ पे करप्शन हो वहाँ पे ये बरदरान ना हो। और तीसरा जो है वो जरदारी साहब से रिलेटेड ओमनी ग्रुप है, जो ज़ाहिर बात है कि पिछले जितने भी केसेस हुए हैं ओमनी ग्रुप जो है उसमें इन्वॉल्व था। उसके अलावा जो है चौधरी मुनीर साहब हैं, फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब, अलमोइज़ तांदलियावाला हैं और मखदूम खुसरो बख्तियार साहब हैं, मखदूम उमर शहरियार साहब हैं, जहांगीर तरीन साहब हैं। ठीक है जी, तो ये ग्रुप्स हैं जो कि इन्वॉल्व हैं इसमें, और ये एक बंदा नहीं है। और इनके पीछे भी फिर आगे सियासतदान हैं और उनके पीछे ब्यूरोक्रेसी है। और ये पहली बार होगा कि इन ब्यूरोक्रेट्स को, चूँकि ये सियासतदानों के साथ 50-50 पे होते हैं लेकिन हमेशा बच जाते हैं, इंशाअल्लाह इस बार बचने वाली कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही। काफ़ी ब्यूरोक्रेट्स हैं जो इस्तीफ़ा मांग रहे हैं। ठीक है जी, ये बात आगे आगे इंशाअल्लाह 2-3 दिन में आपको पता चल जाएगी सोशल मीडिया से भी। तो जहांगीर तरीन साहब जो है वो किस लिए उस पे आते हैं, पहले नंबर पे आते हैं, क्योंकि उसकी वजह ये है सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया तो छोड़ें, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इसको क्यों ज़्यादा उछाल रही है, उसकी वजह ये है क्योंकि ये जहांगीर तरीन साहब जो है वो पिलर का काम देते हैं, पीटीआई में पिलर का काम देते हैं। अब उस्मान बुज़दार साहब को लाने वाले कौन थे? ज़ाहिर बात है शहबाज शरीफ थे, सॉरी ये जहांगीर तरीन साहब थे। ये इनको हटा दें तो पीछे पीटीआई में कुछ नहीं रहता। आगे जो है मैं आपको इंशाल्लाह इसकी तफसील में मैं आपको बताऊंगा। शुगर मिल्स ने जो स्कैम किया है वो बहुत बड़ा स्कैम है, ये छोटा स्कैम नहीं है। ये 55 से 75 रुपये भी जो लेके गए हैं रेट, असल में 1 रुपया का, मैं उस दिन कल मैं एक वेबसाइट देख रहा था, 1 रुपया का जो फ़र्क पड़ता है वो पाकिस्तान में चीनी जो है अगर 1 रुपया महंगी होती है तो 450 करोड़ रुपए का फ़र्क पड़ता है इनको। ठीक है जी, इनको ज़्यादा फ़ायदा होता है 450 करोड़ का, यहाँ पे तो 20 रुपये का फ़ायदा है। हालांकि इनकी जो दूसरी तरीके से ये वारदात करते हैं, वो वारदात इस तरीके से करते हैं कि जब काश्तकार जो है वो गन्ना काट के ले आते हैं ट्रालियों में भर के, शुगर मिल्स के आगे खड़ी कर देते हैं, उस वक्त जो है इनकी हड़तालें शुरू हो जाती हैं। हालांकि समझ से बालातर है जब इनका सीज़न होता है। ये इसी तरीके से है जैसे मिठाई वाला जो है वो ईद के चांद रात पे जो है वो या कोई कॉस्मेटिक्स वाला चांद रात पे दुकानें बंद करके हड़ताल कर लें, या मिठाई वाला जो है वो रमज़ान में दुकान बंद कर दे। तो हालांकि उस वक़्त जो है ये हड़ताल की कोई तुक नहीं होती, लेकिन जो लोग हड़ताल कर देते हैं और वो गन्ना जो है धूप पे पड़ा पड़ा वो सूख जाता है, उसका वज़न कम हो जाता है, तो उसके जो 220 रुपये मन इन्होंने बेचना होता है वो फिर इतना तंग आ जाते हैं, ट्रालियाँ खड़ी होती हैं, ट्राली वाले जो है ये काश्तकारों को तंग करते हैं, तो वो जो है उसको किसी भी कीमत पे बेचने के लिए तैयार हो जाते हैं और फिर वो 180 रुपये, 170 रुपये, इवन 160 तक जो है वो मन बेच देते हैं। वो वाला फ़ायदा जो है वो आवाम को नहीं देते, ये ख़ुद ही, ये इनकी दूसरी वारदात का तरीक़ा वारदात है जो ये करते होते हैं। ये स्कैम छोटा नहीं है, ठीक है जी, ये अरबों रुपए का स्कैम है और ये बहुत हाई लेवल का स्कैम है। अब इस स्कैम की वजह से जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो नरगे में आए हुए हैं। वफाकी काबीना जो है उसमें भी रद्द-ओ-बदल की जा चुकी है, बल्कि हमाद असगर साहब हैं और खुसरो बख्तियार साहब हैं, उनकी वज़ारतें तब्दील कर दी गई हैं। अब जहांगीर तरीन साहब जो है वो उन्होंने ट्वीट किया है कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म ख़ान साहब जो हैं उन्होंने वज़ीर आज़म साहब के गिर्द जो है एक हिसार कायम किया है
اور اس حصار میں اپنی مرضی کے فیصلے کرواتے ہیں۔ تو یہ جہانگیر ترین صاحب کا کل کا ٹویٹ تھا۔ حالانکہ یہ ان کی جو انبن آ رہی ہے یہ بہت پہلے سے آ رہی ہے۔ اعظم خان صاحب جو ہیں وہ ان کا اپنا کردار ہے، جہانگیر ترین صاحب جو ہیں اس وقت پکڑے گئے ہیں، تو ان کی اگر آپس میں نہیں لگ رہی، اس سے اس کیم کا کوئی سروکار نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 2012 سے پارٹی میں موجود ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب یہ دونوں ہی عمران خان صاحب کو اتنا پبلکلی، ٹھیک ہے پبلکلی عمران خان صاحب کی اپنی ایک ویلیو ہے، لیکن سیاسی طور پہ ان کو جوڑنے والا اس سسٹم کے ساتھ منسلک کرنا جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب ہیں۔ یہ دو سیاستدان ہیں جنہوں نے ان کو چاہے اپنے مفاد کے لیے لیکن سسٹم کے ساتھ جوڑے رکھا۔ اب جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ بڑی بڑی سیاسی وابستگیاں ہیں، اور وہ جو ہے ان کے ساتھ اتحاد میں ہیں، تو بہت بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے۔ ایون خان صاحب کو جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کو جو ہے وہ نقصان پہنچنے والا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً 2 دن پہلے کی بات ہے کہ پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ملے ہیں۔ اسد کیسر صاحب جو ہیں ان کی ملاقاتیں، خفیہ ملاقات جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ تو ایسے حالات میں اچھا ایم کیو ایم اور جو پی ایم ایل کیو ہے وہ بھی ظاہری بات ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ہیں، تو اس میں کچھ حمایتی ہیں جو چپ کر جائیں گے، ٹھیک ہے جی، وہ عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں دیں گے، وزیر اعظم صاحب کا ساتھ نہیں دیں گے، اور کچھ جو ہیں یہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ الگ ہو جائیں گے۔ اندیشہ بہت زیادہ ہے کہ پارٹی جو ہے وہ تتر بتر ہو جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں اس سسٹم کے ساتھ جوڑنے والا اگر جہانگیر ترین صاحب ہیں، اگر آپ کو یاد ہو تو یہ جہانگیر ترین صاحب کا جہاز جو ہے بہت زیادہ مشہور تھا۔ دیکھیں ایک بات نوٹ کرنے والی ہے، پی ایم ایل این، پی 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 اور جتنے بھی مخالفین تھے ان کو جہانگیر ترین اے ٹی ایم مشین اور یہ وہ پوری میڈیا جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ پیچھے کیوں پڑا تھا؟ وہ اس لیے کیونکہ جہانگیر ترین صاحب اگر ہٹتے ہیں تو پیچھے جو ہے خان صاحب اکیلے رہ جاتے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ٹیم ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ وزارت عظمیٰ تک پہنچ سکیں۔ تو یہ ان کا مطلب تھا۔ ایسا ہی حال جو ہے یہ جس طرح خان صاحب جو ہے اس وقت ہو رہا ہے، اس سے مجھے نواز شریف صاحب کی وہ بات یاد آ گئی ہے جب 12 اکتوبر 1999 کو ان کے پیچھے کھڑے جو چھوٹے سیاستدان تھے، ان کے ورکرز اور ان کے جو گھر کے کچن کیبنٹ جو تھا، تو وہ یہی کہتا تھا کہ نواز شریف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جس وقت ان سے وزارت چلی گئی، وزارت عظمیٰ چلی گئی، جب پیچھے دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ اور پچھلی بار بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری وزارتیں ان کا بیوروکریٹس ان کے ساتھ تھے اور سیاستدان ان کے ساتھ تھے، تو بہت زیادہ ججز ان کے ساتھ تھے، وکیل ان کے ساتھ تھے۔ سب کچھ ہونے کے باوجود سب نے کہا ہے کہ نواز شریف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور پھر جو ہے آگے کچھ نہیں ہوا۔ میرا اپنا ذاتی اوپینین یہ ہے کہ نواز شریف والا حساب خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے کہ کرپشن کے خلاف جنگ میں ان کو آگے کر دیا ہے، اور اب جو ہے جس وقت یہ جنگ وہ لڑ رہے ہیں تو پیچھے دیکھیں گے تو کچھ نہیں ہوگا۔ جو جہانگیر ترین صاحب ہیں وہ بہت زیادہ افسردہ ہیں اس چیز سے، ان کے ٹویٹس آ رہے ہیں کہ وہ خوش نہیں ہیں۔ جو خان صاحب کی ٹیم ہے اس میں اگر فرض کریں زیادہ تر دیکھا جائے تو وہ الیکٹڈ نہیں ہیں، جیسے شہباز گل صاحب ہو گئے ہیں جو ترجمان ہیں، بڑے مدبر بندے ہیں لیکن وہ الیکٹڈ نہیں ہیں۔ فردوسہ شکاوان صاحبہ ہو گئیں تو وہ الیکٹڈ نہیں ہیں۔
تو بہرحال یہ مسئلہ جو ہے یہ رکے گا نہیں. یہ آپ نے اگر ایک گیم دیکھی ہو یا ایک ویڈیو دیکھی ہو جس کے وہ چھوٹے چھوٹے اس طرح بلاکس رکھے ہوتے ہیں، ایک بلاک گرتا ہے تو وہ اس کے ساتھ ٹکراتا ہے، دوسرا بلاک گرتا ہے. یہ بلاکس اب شروع ہو گئے ہیں، یہ آگے رکیں گے نہیں. ان کے میں کافی بیوروکریٹس آئیں گے. ظاہری بات ہے جب خان صاحب نہیں رہیں گے، جب وزیر اعظم صاحب نہیں رہیں گے تو پیچھے رہے گا کون، یہ تو آگے وقت بتائے گا. بہت بہت شکریہ. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، گھر پہ رہیے گا. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.